चाहते भी नहीं पाकिस्तान। अब इसके अंदर एक रूल आता है कि डोंट थिंक, अगेन मैं नेगेटिव में बोल रही हूँ बट स्टिल डोंट थिंक एनीथिंग इन फ्यूचर। हम कहते हैं ना मैं चाहती हूँ कि मैं 2 साल बाद बहुत अमीर हो जाऊं, ठीक है, मैं प्रेजेंट टेंस। वाई? आप इस वक्त, मैं इस वक्त यहाँ बैठी हूँ, मेरा फ्यूचर वहां है आगे की तरफ है। मैं जैसे ही एक आगे कदम बढ़ाऊंगी मेरा फ्यूचर और आगे बढ़ जाएगा। आपका प्रेजेंट इज द आउटकम ऑफ योर पास्ट। हमारे हाथ में एक बैंक स्टेटमेंट आती है, बैंक स्टेटमेंट लिखा है वी आर बैंक करप्ट, हम रो रहे हैं हम बैंक करप्ट है, अब क्या होगा? दैट इज द आउटकम ऑफ आवर पास्ट। फ्यूचर विल बी द आउटकम ऑफ आवर प्रेजेंट एक्शन। So present is basically the action. So law of attraction is very good and happy. You should act. मतलब बैंक स्टेटमेंट वाली मिसाल को देख के आप बैंक स्टेटमेंट में आपके 0 लिखे हैं, लिखे है सिर्फ 4 0 है, उसके आगे आप 1 लगा दें। That's a positive thing. और देख के खुश हो, वाह 1 लाख रुपए, 1 लाख रुपए, और आज मेरी बैंक में वो 1 लाख मौजूद है। That's a present positive thought. That's what law. आपने सिर्फ एक ऐसा सोच रखनी है अपने जहन के अंदर, उसको क्रिएटिवली विजुलाइज करना है। sure अभी भी उरूज बहुत से लोग कहेंगे कि बेवकूफ़ी की बातें हो रही हैं, कोई मैजिक थोड़ी है, बट दिस इज एक चीज़ है समझाना ऑटोमेटिकली। आई थिंक वही वाली बात है कि जो सोच पे बात है, एंड जो लोग इससे इत्तेफाक करते हैं, जो अब तक करते आए हैं, या आपने ये प्रॉब्लम्स को इस तरह से ट्रेनिंग हासिल करके और आपकी ज़िंदगी में चेंजेस हैं, तो मैं चाहूँगी आप कॉल करके बताइए कितना टाइम लगा एंड यू रियली फील द डिफरेंस और नॉट। दैट इज़ द मेन क्राइटेरिया। और यहाँ पर हम जरूर उरूज मुझ से बात करते रहेंगे। आपने कुछ बात करने तो आप कॉल कर सकते हैं। साथ एक छोटा सा ब्रेक। वेलकम बैक इन दिल की बात नाज़रीन, और इस वक्त उरूज मुइज़ हमारे साथ हैं जो बड़ी अच्छी अच्छी बातें कर रही हैं। और यस डॉक्टर मुइज़, बिल्कुल आपकी कमी महसूस नहीं हो रही। खैर डॉक्टर मुइज़ की बात ही और है डेफिनेटली, एंड माशाल्लाह बहुत अच्छा आप भी कर रही हैं। इट शोज कि हाउ गुड ही इज अ टीचर, बिकॉज वो चीज आप पे रिफ्लेक्ट हो रहा है। कितना जल्दी स्टूडेंट लर्न करता है उससे टीचर का पता चलता है। ही इज एन एक्सीलेंट टीचर माशाल्लाह। अच्छा, अभी आप जो बात कर रहे थे उस पे कि ऑलवेज थिंक गुड एंड प्रेजेंट इज योर। मैं ये नहीं कहूंगी थिंक पॉजिटिव, हाँ, इज बिकॉज थिंकिंग, इमेजिनेशन, ये सिर्फ लॉ ऑफ अट्रैक्शन ही है। और आपकी जहां पहले बात आई थी कि हम सोचें तो हमें क्या पता पॉजिटिव सोच क्या है, नेगेटिव सोच क्या, हमारे लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है। डोंट गो फॉर दैट। हियर वेयर फीलिंग कम्स इन। किस काम में आपको खुशी महसूस होती है, किस काम में? हम हमेशा सोचते हैं, हमारी जिंदगी में प्रॉब्लम ये है, मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में हम रहते हैं, तो मेरे पास गाड़ी होगी तो मैं खुश होंगी, मेरे पास आज जहाज होगा तो मैं खुश होंगी, कल मेरे पास करोड़ों रुपए होंगे तो मैं खुश होंगी। जब वो चीजें मिलती हैं बहुत से लोगों को मिलती है और बहुत से लोगों को नहीं भी मिलती, लेकिन जब मिलती है उसी के बाद फौरन से हम होता है कोई और चीज खुश करे। अब ये लड़का मिलेगा तो खुश होंगी, जब लड़का मिल गया या लड़की मिल गई, आपकी शादी हो गई, फिर बच्चे होंगे तो मैं खुश होंगी। यू सी, एट एनी पॉइंट ऑफ योर लाइफ यू नेवर स्टे हैप्पी बिकॉज यू आर ऑलवेज चेजिंग हैप्पीनेस इन अ मटेरियलिस्टिक थिंग। आप हमेशा खुशी के लिए दूसरे बंदे पे डिपेंडेंट होते हैं कि आज अंबर मुझे हाय बोलेगी तो मैं खुश होंगी। हम ये क्यों नहीं सोचते कि खुशी हमारे अंदर है? हमें खुशी, आप सिर्फ अपना अल्टीमेट मोटिव रखें, हमें खुश होना है, ये ना सोचे हमें क्या चीज खुश रखेगी। हम ये सोचते अच्छा ठीक है मेरी जिंदगी में आज ये लड़का है, ये मुझसे शादी नहीं करा, घर वाले नहीं मारे, नॉर्मल हमारा घर का मसला ही है, या ये मेरी जिंदगी में लड़की है, हमारी जात अलग है, हमारी शादी नहीं हो सकती, नॉर्मल मसला है। अगर मेरी इस लड़की की शादी होगी तो मैं दुनिया का सबसे खुश नसीब आदमी होगा। अब हमारी खुशी लिमिटेड हो गई, किस पे? उस लड़की पे या उस लड़के पे। खुशी जब लिमिटेड हो गई, जब वो चीज आपको मिल जाएगी आपकी खुशी खत्म हो जाएगी, क्योंकि आपकी खुशी क्या है कि जब वो मिलेगी तो मैं खुश हो जाऊंगा, मिल गई फिर क्या, अब दूसरी चीज, अब जिंदगी में दूसरी चीज चाहिए कि चलो अब यार लड़की तो मिल गई, अब गाड़ी मिल जाए तो मैं और खुश हो जाऊंगा, गाड़ी भी मिल गई, अब अच्छी जॉब मिल जाए तो मैं और खुश हो जाऊंगा। अच्छा, यहाँ मैं रोकती हूँ। अब आप क्या चाहेंगी कि हमें कैसे हैंडल करना चाहिए? हेलो, या हेलो, अस्सलामुअलैकुम अंबर। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ बिल्कुल। अच्छा अंबर, मैं जरा सा प्लीज एक सवाल करना चाहती हूँ उरूज से। बिल्कुल कीजिए। मेरी बेटी के साथ कुछ प्रॉब्लम है। मसला ये है कि जैसे मेरी बेटी माशाल्लाह उन्होंने जब तक मैट्रिक किया बहुत अच्छी स्टूडेंट रही, और माशाल्लाह मतलब पहले उन्होंने कैम्ब्रिज किया 8 तक, फिर वो उसमें आ गई, बहुत ही एक्टिव स्टूडेंट रही, लेकिन इंटर में आके इसके साथ कुछ प्रॉब्लम हुआ, उसका रिजल्ट सही नहीं आया। अच्छा। के बाद से वो इतनी ज्यादा डिप्रेशन में चली गई, इतनी बुझ गई है, उसका इतनी लाइफ डिस्टर्ब हो गई है। मैं अपने हिसाब से जो कुछ भी उनके साथ मतलब उनको समझाती हूँ करती हूँ,
تھوڑی دیر کے لیے تو وہ صحیح ہو جاتی ہے، لیکن پھر وہ ایک دم بالکل ہی ڈپریشن میں چلی جاتی ہے. مطلب میں بچی میں ٹوٹل چینج آ گیا ہے. چینج کیا میں یہ کہوں گی کہ بس ایک دم ختم ہو کے رہ گئی، خدا نہ کرے. میری سمجھ میں نہیں آتا میں اس کو کس طرح سے اس کی لائف کو چینج کروں. یا پلیز یہ مجھے بتائیے کہ اس کی لائف آگے اچھی رہے، اس کی ایجوکیشن لائف اچھی رہے، کیا سوچے اس طرح سے میں اس کو بس میرا خیال ہے آپ میری بات سمجھ رہے ہوں. ٹرولی. اچھا یہ بتائیں، اتنا جو آپ نے بات کی کہ شی از ریئلی انٹو ڈپریشن، تو آپ نے کسی سائیکیٹرسٹ کو دکھایا؟ گولیاں نہیں پلیز، بس میں نے جیسے ہم فزیشین کو دکھاتے ہیں تو ان سے میں نے تھوڑا سا بات کی تھی، تو اس کے حساب سے انہوں نے ان کو جیسے ٹیبلٹ وغیرہ دے دیا، آپ ذرا سے ریلیکس ہونے کے لیے لے لیں. دیکھیں لیکن ایسے کوئی خاص میں نے دیکھیں اس میں کوئی وہ حرج نہیں ہے، بیکاز جب انسان ڈپریشن میں چلا جاتا آیا، باقی ڈپریشن کے سٹیجز ہیں نہیں ہیں، عروج تو بتائیں گے ٹیکنیکس کرنا، لیکن اب جب انسان بہت ڈپریشن میں تو وہ ڈاکٹر بھی سائیکیٹرسٹ کے پاس جائیے، ذرا دکھائیے. اصل میں میں نے بہت ان سے کوشش کی، وہ خود اس چیز کو بہت اوائڈ کر رہی ہے، اور چاہتی ہے کہ جو میری لائف جو تھی ہوگی نا. بچی دیکھیں جو سائیکیٹرسٹ تو کرے گا دوائیں دے گا کیا ٹیپر آف کرنا ہے تاکہ نروز کنٹرول میں، اینڈ پلس ساتھ کاؤنسلنگ جو عروج بھی آج کر رہی، دس از بیسکلی کاؤنسلنگ. آپ نے کس طرح سے کرنا ہے، تو کاؤنسلنگ تو خیر سب سے زیادہ ہے، جو کہ کاؤنسلنگ آپ نے سیکھنی ہوگی. ہر وقت اس کو مطلب ایک بچے کے تو دن میں 10-15 مرتبہ بتاتے رہنا، اور وہ نکل جائے گی اسٹیج سے. اس کو اسٹیج سے مت چھوڑیے. کیا ذرا سا مجھے گائیڈ کریں کہ میں اس بچے کو بتاؤں تاکہ اس کا آگے کا جو ہے. آپ تو بتا رہی نا، آپ ایک دفعہ بتائیں گی نا، میں آپ اس لیے بتا رہی ہوں، آپ ابھی بتائیں گی ٹھیک ہے، وہ اس وقت سنے گی، وہ پھر ویسے ہو جائے گی. آپ نے مستقل کانسٹنٹ کاؤنسلنگ ہر وقت کے ساتھ رہنا، لیکن یو ہیو ٹو گو اینڈ سی اے سائیکیٹرسٹ ضرور. مطلب کہ وہ آپ کو ہیلپ آؤٹ کر رہا ہے، یہ خدا خاصہ نہیں ہے کوئی ایسی پرابلم ہے. نارمل لوگ جا رہے ہوتے ہیں، یار ہمیں پرابلم بتاؤ، وہ گائیڈ کر رہے ہوتے ہیں ہمارے. میں بتا دوں. اچھا اب باقی اب آپ کو عروج بتاتی، ٹھیک ہے. تھینک یو، اللہ حافظ. اللہ حافظ. ہمارا ایک تو سب سے بڑا پرابلم سوسائٹی کا یہ ہے کہ ہم ڈپریشن کو مینٹل اسٹیٹ یا ریٹائرڈ سمجھتے ہیں. ہاں ڈپریشن کو یا سائیکیٹرسٹ ہم سمجھتے ہیں کہ صرف پاگل سائیکیٹرسٹ. نہیں بالکل غلط، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. مجھے بھی انزائٹی ہوتی تھی جب میں آئی واز ان مائی اسکول اور کالج، اینڈ سب کو ہوتی ہے، ایگزام انزائٹی سب کو ہوتی ہے، بیکاز ہیئر کمز دی سینس آف ریجیکشن کہ ہاں آپ اپنی میٹرک لیول پہ یا انٹر لیول پہ یو ور ایٹ اے ٹاپ، یو آر آلویز یوزڈ ٹو کم ٹاپ. اب جب کمپٹیشن بڑھتا ہے، ایک تو کالج میں تھے کہ آپ ٹھیک ہے 10 سال آپ انہیں اسٹوڈنٹس کے اندر رہے، جب آپ یونیورسٹی میں گئے کسی کالج میں گئے تو کریم کراؤڈ آ گئی. کریم کراؤڈ آئی تو دیر از سم ون ایلس ہو از بیٹر دین یو ایز ویل، اینڈ دیر آر آلویز دس از ہاؤ دا ورلڈ ورکس، somebody از بیٹر somebody از ناٹ بیٹر. تو یہ جو کمپٹیشن آتا ہے اس میں ہمارے بیچ میں ہمارے ذہن میں ایک چیز آتی ہے، اس کو کہتے ہیں سینس آف ریجیکشن. ہمارے ذہن میں ایک چیز آتی ہے کہ ہم اس کو فیل کر جائیں گے، سینس آف فیلئر. تو یہ بیسکلی ان کا ڈپریشن کا مجھے نہیں پتا ریزن کیا تھا، انہوں نے ریزن نہیں بتایا، آئی ایم شیور وہ آن اسکرین بتانا پسند نہیں کریں گے. آئی وڈ سے کہ شی شوڈ کنسلٹ اینڈ شی شوڈ سی شی از اے مدر. ایک مدر کے ساتھ آپ کا ریلیشن شپ ہوتا ہے. آپ دیکھیں کوئی بڑے سے بڑا ڈاکٹر ہو، بیسٹ ڈاکٹر ہو دنیا کا، لیکن جب وہ اپنی بیٹی یا بیٹے کا آپریشن کرے گا اس کے ہاتھ ضرور کانپیں گے، بیکاز دیر از اے بانڈنگ، دیر از اے ریلیشن شپ، رائٹ. یہی چکر ہے کہ ان کی بیٹی کے ساتھ بہت گہرا ریلیشن شپ ہے. یہ اپنی بیٹی کو جو بھی کہیں گی میری ماں اس لیے کہہ رہی ہے، وہ ریجیکٹ کر دیں گی. یہ تو ہمیشہ اچھا ہی کہیں گے کیونکہ میری ماں ہے. شی ول آلویز لک فارورڈ کہ کوئی اور ان کی بیٹی کو کہے اور سمجھائے. ان کے لیے کاؤنسلنگ بہت ضروری ہے. ڈپریشن کا اگر اسٹیٹ ہے شی شوڈ کنسلٹ. اگر ایکیوٹ ڈپریشن ہے ٹریٹیبل ہے میڈیسن سے. کرونک ڈپریشن میں نہ کنورٹ ہونے دیں اس کو. اور صرف آپ کی بیٹی سے جو ان کا پرابلم ہے وہ اگر آپ مجھے بتا سکتی ہیں بعد میں کبھی بھی تو اس وقت بتا دیں، تو ان کے پرابلم کو لے کے ہم بتائیں گے کہ اس کی کیا سوچ ہے جو اس کو روک رہی ہے. ابھی تو ہمیں پتہ ہی نہیں پرابلم کیا. ابھی